बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं कुछ खुसूसी गुफ्तगू करना चाहती हूँ। ईद का दिन है और ईद के दिन ज़ाहिर सी बात है एक ऐसा दिन होता है जो इंसान अपने प्यारों के साथ गुजारता है, अपने घर वालों के साथ गुजारता है, खुशियों भरा एक दिन होता है। लेकिन इस खुशियों वाले दिन में अली मेहदी भाई के घर में एक गम का माहौल है। एक बाप जिसने अपनी बेटी से कुछ खुसूसी गुफ्तगू की है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और उन्होंने वार्न किया है ज़हीर को, और ज़हीर को बताया है कि वो क्या समझते हैं उसके बारे में, और बिहाइंड द डोर्स जो कोशिशें की जा रही हैं ज़हीर की फ़ैमिली की तरफ से, उनका उन्होंने कुछ जवाब दिया है। इन सब बातों से पहले मैं कुछ बात करना चाहती हूँ। इस बात को डिटेल में मैं अपनी अगली वीडियो में करूँगी। पहले तो मैं आप सबको बताऊँगी कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हज किया, और हज की वजह से मैं थोड़ा मसरूफ़ थी, और इस ही मसरूफ़ियत की वजह से एक इंटरव्यू किया मैंने। बेसिकली मैंने कुछ क्वेश्चन सेंड किए थे, सहाफ़ी हैं बिलाल, उनको मैंने कुछ क्वेश्चन सेंड किए थे। और ये मैंने सवाल क्यों किए थे, इसके पीछे क्या मकसद था, ये सब कुछ हुआ क्यों, ये क्या प्लांटेड था, नहीं प्लांटेड था, बहुत से सवालात आप लोगों ने किए। यहाँ तक कि मुझे कमेंट्स को टर्न ऑफ करना पड़ा बड़ी माजरत के साथ, क्योंकि आप लोग उस बात को समझे ही नहीं और आप नहीं समझ पाएंगे कि असल में बात क्या है। इसलिए मुझे उसको समझाने के लिए एक अलग वीडियो करनी है, और मैं आपको कुछ चीज़ों के ऊपर से मैं उसके निकाब उठाऊँगी। कुछ चीज़ें मैं आपके सामने खोल कर रखूँगी। बिलाल और बहुत से बिलाल, देखिए बिलाल की इसमें कोई गलती इस तरह से नहीं है कि मैंने बिलाल का इंटरव्यू किया है, उसने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया है। गलती मैं समझती हूँ कि किसी की भी नहीं है, समझने में कुछ गलती हो सकती है। मैं उसकी एक्सप्लेनेशन आपको दूंगी और आपको बताऊंगी कि दरअसल बिलाल की इसमें क्या एक कोशिश रही है, और बिलाल ने क्या कुछ किया है। दो हज़ारा और ज़हीर के इंटरव्यूज़ के हवाले से, बिहाइंड द सीन क्या कुछ चलता रहा है उनके हवाले से, और मेरे इस इंटरव्यू की हकीकत क्या है। बहुत से राज पे से पर्दा मैं उठाऊंगी, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको नहीं बता सकती। सिर्फ इतना कहूँगी कि मैंने रिकॉर्डेड क्वेश्चंस भेजे थे, उनका जो भी जवाब आया उसको मैंने वैसे लगा दिया, क्योंकि एक उनकी रिक्वेस्ट भी थी, और दूसरा मैं इन्हें प्रीव्यू नहीं कर सकी क्योंकि मैं हज पर थी। तो मेरी इसमें एक छोटी सी कोताही आप कह सकते हैं, लेकिन जो भी हुआ उसकी थोड़ी एक्सप्लेनेशन भी आपको दूंगी, और बिलाल ने जो बातें बताई हैं उनके पीछे हकीकत क्या है वो सब भी आपके सामने खोल कर बताऊँगी, क्योंकि इस पर बाकायदा मैंने अब रिसर्च भी की है। अब ज़रा मैं आ जाती हूँ 2000 के वालिद की जो गुफ्तगू हुई है अपनी बेटी से, जो उन्होंने कुछ बातें की हैं, मैं उसके बारे में आपको बताऊँगी। वही जो बात मैंने की कि ईद का दिन है, खुशियों का दिन है, और दुआ मैं आपसे कहूँगी कि गौर से अपने वालिद की इस वीडियो को ज़रूर देखना। उन्होंने तुमसे कुछ गुफ्तगू की है, कुछ तुम्हें बताने की कोशिश की है, और यकीन मानो मैं बता रही हूँ, मैं ये बात बहुत मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ, और इसके लिए मैं किसी भी वक्त स्टैंड करने को तैयार हूँ कि मेहदी अली काज़मी और आपकी वालदा आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, और वो बहुत गमगीन है। और इस चीज़ का अंदाज़ा उसी दिन होता है जब कोई ऐसा दिन आता है, खुशी का दिन आता है। जैसे कहते हैं ना कि कभी माँ बाप जब चले जाते हैं तो फिर ईदें वो ईदें नहीं रहती, शब बरातें वो शब बरातें नहीं रहती। इसी तरह माँ बाप के लिए जब उनकी औलाद सामने नहीं होती तो उनकी ईदें वो ईदें नहीं रहती, वो शब बरातें नहीं रहती। और ये दूसरी ईद है जो उन्होंने तुम्हारे बगैर गुजारी है। उन्होंने कुछ पैगाम दिया है मेहदी अली काज़मी ने, और उन्होंने बताया है कि तुम हमारे लिए बहुत प्यारी हो। और मेरी बात यकीन करना, मैं ख़ुद माँ हूँ, और मैंने ये प्यार अपनी माँ का भी देखा है अपने लिए। और माँ बाप अपनी औलाद से उनकी गलतियों के बावजूद भी मोहब्बत करते हैं, और वो उनके ख़िलाफ़ कभी भी कुछ गलत नहीं कर सकते, चाह कर भी नहीं गलत कर सकते। ये मेरे रब का एक मैं कहूँगी कि एक उसका एहसान है कि उसने माँ बाप के दिल में औलाद के लिए वो मोहब्बत रख छोड़ी है कि वहाँ से आप अपने रब को पहचानते हैं कि वो फिर कितनी मोहब्बत करता होगा, कितना गफ़ूर और रहीम होगा। तो अपने वालिद की इस गुफ्तगू को खुदा की कसम ज़रूर सुनना और उस दर्द को महसूस करना। और ये आप भी सुनिए ज़रा मेहदी अली काज़मी ने क्या गुफ्तगू की है, और फिर मैं आपको बताती हूँ कि ज़हीर को उन्होंने क्या बड़ा पैगाम दिया है। अस्सलाम वालेकुम। बच्चियाँ सबकी सांझी होती हैं। आज मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि तमाम माँ बाप के साथ उनकी बच्चियों का साथ प्यार मोहब्बत के साथ आबाद रखें, और बच्चियों के सर पे भी उनके माँ बाप का साया सलामत रहे। आज ईद का दिन है जी, और ये दूसरी ईद है कि जब मेरी बेटी दुआ ज़हरा मेरे पास नहीं है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि ये आखिरी ईद ऐसी हो जिसमें मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। अल्लाह से दुआ है कि आइंदा तमाम आने वाली ईदें मेरी बेटी मेरे साथ हो। दुआ ज़हरा, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ
بیٹا آپ کے بغیر زندگی گزارنا ممکن نہیں ہے، ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں اور مجھے پتہ ہے کہ آپ وہاں پہ جو بھی سٹیٹمنٹس دے رہی ہو وہ مجبوری میں دے رہی ہو، اور مجھے ان سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، مجھے معلوم ہے آپ کو مجبور کیا گیا ہے۔ آپ کی بہنیں آپ کا انتظار کر رہی ہیں، آپ کی ماں آپ کے لیے آنسو بہاتی ہے، آپ کا انتظار کر رہی ہے، اور بیٹا میں آپ کا بہت بے صبری سے انتظار کر رہا ہوں۔ مجھے یقین ہے میرے خدا پر کہ اللہ تعالیٰ یہ دن بڑے کم رہ گئے ہیں اور اب آپ بہت جلد ہمارے پاس آ جاؤ گی۔ اللہ تعالیٰ یہ دن جلدی سے کاٹے گا۔ ہم آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اور آپ کو جتنا پہلے پیار محبت ملتا تھا اس سے کئی گنا زیادہ پیار محبت ابھی ملے گا۔ ہم آپ کا جس بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں ہم آپ کو بتا نہیں سکتے۔ یہ ہماری محبت پیار خلوص ہی ہے کہ ہم آپ کے لیے اس حد تک کھڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد ہمارے سے ملوائے گا، آپ ہمارے پاس آ جاؤ گی اور یہ دن کٹ جائیں گے جلدی سے، آمین۔ یقیناً دعا یہ سن کر میں جس کا تعلق کوئی نہیں نہ مہدی بھائی سے نہ آپ کی فیملی سے، میرا دل اتنا دکھی ہے، تو آپ تو بیٹی ہو، یقیناً مجھے پورا یقین ہے کہ تم دوبارہ سے سوچو گی۔ ماں باپ سے بڑھ کے کوئی پیار کرنے والا نہیں، دنیا کی سب چیزیں ایک طرف اور ماں باپ کی محبت ایک طرف، کوئی عبادت قبول نہیں جب تک ماں باپ ناراض ہیں، یہ یاد رکھنا۔ دوسری بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ظہیر کی فیملی کی طرف سے بیک ڈور کوششیں شروع ہو گئی ہیں کہ کسی طرح سے صلح کی جائے، کیونکہ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ بہت ہی خوفناک انکشافات سامنے آ رہے ہیں۔ ان انکشافات پر بھی ایک اور ویڈیو میں کروں گی جس میں CDR ڈیٹا نہ صرف شبیر کا بلکہ ظہیر کا بھی سامنے آ رہا ہے، جس میں ان کی موجودگی اس شہر میں اس وقت پائی گئی ہے۔ یہ بہت ہی خوفناک انکشافات ہیں اور اس کی وجہ سے اب بہت بری طرح سے شبیر اور ظہیر پھنسنے والے ہیں، اور شبیر بہت بری طرح سے پھنسنے والا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں شروع دن سے یہ بات کرتی تھی کہ اصل کلپرٹ تو شبیر ہے، اور اب یہ بات جو ہے یہ پروو ہوتی جا رہی ہے، اور اس بات کو مین اسٹریم میڈیا نے باقاعدہ نیوز میں اس کو بتایا ہے۔ میں آپ کو اس خبر کے متعلق ڈیٹیل سے بتاؤں گی کیا چیزیں ابھی تک بہت سے خوفناک انکشافات ہیں وہ کیا ہے، لیکن اس وقت میں آپ کو ذرا سنواتی ہوں کہ مہدی علی کاظمی نے ظہیر کو کیا کہا ہے، وہ جو بیک ڈور کوششیں کی جا رہی ہیں اس پر ان کا کیا رد عمل ہے، اور سب سے بڑھ کر وہ کیا پلان کر رہے ہیں، آنے والا وقت ظہیر اور ان کی فیملی کے لیے کس طرح کا ہے۔ ذرا یہ ویڈیو بھی دیکھیے گا اور اس کے ساتھ ہی مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ امپورٹنٹ گفتگو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ السلام علیکم جی، میں ایک چیز واضح کر دوں، آج مجھے میسیجز ریسیو ہو رہے ہیں کافی، یہ مجھے کچھ دنوں سے ہو رہے تھے، لیکن میں آج بتا دوں کہ آج مجھے بڑی شد و مد کے ساتھ میسیجز ریسیو ہو رہے ہیں، سگنلز ریسیو ہو رہے ہیں دوسری پارٹی کی طرف سے کہ آپ اس میں صلح کر لینی چاہیے۔ سیکنڈلی اس کے علاوہ جی مجھے واٹس ایپ کے اوپر جو پاکستان کی عوام ہے جنہوں نے میرے لیے بڑی بھرپور دعائیں کی ہیں، وہ بھی مجھے میسج کر کے پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ لوگ صلح کرنے جا رہے ہیں کلپرٹس کے ساتھ۔ تو میں ایک چیز واضح کر دوں کہ صلح تو میں نے اس وقت بھی نہیں کی تھی، یا میں صلح کے موڈ میں تو اس وقت بھی نہیں تھا جب اس کیس کو لے کر میرے پاؤں کے نیچے زمین نہیں تھی۔ اب جب کہ پورا کیس ہماری فیور میں ہموار ہو چکا ہے تو میں صلح کیوں کروں گا اور کس سے کروں گا؟ کلپرٹس کے ساتھ، تاکہ آئندہ مستقبل میں پاکستان کی بچیوں کو اسی طرح ذلیل کیا جائے، انہیں گھروں سے اغوا کیا جائے اور انہیں رون ڈالا جائے، ان کی زندگی خراب کر دی جائے۔ میں سب کو یقین دلاتا ہوں اور میں ان کلپرٹس کو بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ کو سزا ملے گی، اور مجھے یقین ہے کہ اب آپ کو خواب میں بھی لانڈی جیل دکھ رہی ہوگی اور آپ کو چکیاں کا پیسنی جیل کی یاد آ رہی ہوں گی۔ اب آپ جیل کی چکیاں پیسیں گے بڑی جلدی۔ اس میں جتنے بھی لوگ انوالو تھے اس گینگ کو لے کر، اس میں جتنے لوگ جتنے کلپرٹس شامل تھے اور جنہوں نے اس میں پارٹ پلے کیا، چاہے وہ کوئی بھی پارٹ تھا، میں ایک دفعہ پھر بڑے واضح الفاظ سے بتا دوں کہ جنہوں نے بھی اس میں پارٹس پلے کیے، چاہے وہ کیسا بھی تھا پارٹ، وہ سب انشاءاللہ تعالی اللہ کے عذاب میں آئیں گے، اللہ کی پکڑ میں آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ جلد انہیں سزا سنائے گا، پاکستان کی عدلیہ انہیں سزا سنائے گی، اور اب انہیں پتہ چل گیا ہے کہ وہ عنقریب لانڈی جیل میں چکیاں پیس رہے ہوں گے، تو اب انہوں نے اپنا سسٹم جو ہے وہ صلح کی طرف تیز کیا ہے۔ بالکل بھی ہم صلح نہیں کریں گے، ہمیں پاکستان کی عدلیہ پر پہلے بھی پورا بھروسہ تھا، آج بھی ہے۔ بڑی جلد انہیں سزائیں ہوں گی
اور اس میں جتنے بھی لوگ شامل ہیں وہ جیل کی چکیاں پیسیں گے. اللہ حافظ.